There should be no diplomatic relationship with the Islamic Republic of Pakistan. आज के आज सब कुछ बंद करवा दीजिए प्रधानमंत्री जी. हमें लाइन ऑफ कंट्रोल पे हैप्पी दिवाली करनी होगी. हमें लाइन ऑफ कंट्रोल को आग लगाना होगा. नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 7 बड़े इक़दामात का ऐलान कर दिया है. और खबर बता रही हूं, और ये आतंकी गुटों को भारत के एक्शन का जो डर है उसको लेकर खबर बहुत बड़ी है. बावलपुर में जैश का हेडक्वार्टर खाली. जैश आतंकियों को सुरक्षित जगह भेजा गया. 24 घंटे में जैश का हेडक्वार्टर खाली हो चुका है. अगर पीओके हमारा है तो लाइन ऑफ कंट्रोल इज नॉनसेंस. दिस ऑपरेशन हैज बीन कंसीव्ड एंड प्लान्ड बाय द पाकिस्तान आर्मी. पाकिस्तान को ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि पाकिस्तान 10 बार सोचे कि भारत क्या नई फ्रेश मूव शुरू कर सकता है जिसमें वो पाकिस्तान के अंदर घुस के उन लोगों को टारगेट कर सकता है जो वो समझता है कि दोज हु हैव बीन इन्वॉल्व्ड इन दिस. देखिए, पाकिस्तान ने कुछ नहीं करना. मैं आपको बताऊं, जो माजी में कुछ हुआ, क्या पाकिस्तान ने कुछ किया? पाकिस्तान पे आबी जंग मुसल्लत कर दी गई है. यह पाकिस्तान के सर्वाइवल का मसला बन सकता है. भारत बयानिया ये बना चुका है जी कि ये कोई मजहब का इसमें ताल्लुक है, किसी के कोई आईडी कार्ड देख के मारा गया है, इसमें इस्लामिस्ट जिहादी कोई ऐसी बातें कर रहा है. अब ये बड़ा खतरनाक नैरेटिव है. इस नैरेटिव से सिर्फ कश्मीर की मूवमेंट को नुकसान नहीं पहुंचता बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को नुकसान पहुंचता है. अब कूटनीतिक स्ट्राइक के बाद भारत की बड़ी तैयारी के बारे में एक और बड़ी खबर यह है कि अरब सागर में आगे बढ़ रहा है आईएनएस विक्रांत. लेकिन पाकिस्तान आज नैरेटिव की जंग भी हार रहा है. भारत छाया हुआ है नैरेटिव की वॉर में. और इंडिया को एडवांटेज इसमें यह है कि इंडिया जो है वो उसकी ग्लोबली बड़ी एक्सेस है. ये इंडिया को बहुत बड़ा एडवांटेज है. ऐसा तो मेरे ख्याल है कहीं जानवर भी नहीं करते जो कुछ हुआ, कि लोगों से उनका रिलीजन पूछा जाए और फिर उनको इस तरीके से गोलियां मार दी जाए. द पाकिस्तानी फौज जो है वो रिस्पेक्ट की जाती है फॉर इट्स ब्रेवरी. पाकिस्तानी फौज जो है उसको रिस्पेक्ट किया जाता है अपनी उसकी ब्रेवरी की वजह से. पूरी वैली उन्होंने बंद कर दी है प्रोटेस्ट में. कश्मीरी इस वक्त तो यूनाइटेड हो चुके हैं इस हमले के बाद. तो इंडिया के कांटेक्ट ज्यादा है हमसे. मेरा नहीं ख्याल कि शायद बड़ी जो P5 हैं वो पाकिस्तान का फोन भी उठाएं. जो सिचुएशन है, हम दुनिया को ये कहते रहे जनाब कि जम्मू एंड कश्मीर का जो डिस्प्यूट है वो हल करे. दुनिया कौन हमारी बात सुन रहा है? बहुत ही जिसे कहना चाहिए, अगर किसी में थोड़ी सी भी इंसानियत होगी तो यकीनन उसका दिल जो है बहुत दुखेगा. कल का जो वाकया है उसमें ये कहना कि जी आपको अब चेक करवाइए कि आप मुस्लिम हैं या नहीं, और उसके बाद जिस तरह से गोलियां मारी गई वो देखकर यकीनन कोई भी इंसान होगा, चाहे वो पाकिस्तान का हो या किसी भी कंट्री का हो, वो जरूर उसका दिल जो है वो दुखा होगा. मेजर गौरव का उनसे कोई अलग नहीं है बिल्कुल. मेजर गौरव की भी जो बात मैंने सुनी और जो देखा, तो उनकी जगह कोई भी होगा वो यही बात कहेगा. अगर पाकिस्तानी ये समझते हैं कि मेजर साहब ने कह दिया कि जी पाकिस्तान पे अटैक कर दो, पाकिस्तान को छोड़ो नहीं, ईंट से ईंट बजा दो, ये कुछ भी ऐसी बात उन्होंने की है, तो अपने आप को उनकी जगह रखकर देखें. जिस तरीके से उनके लोगों को मारा गया, जिस तरह से उनके लोगों को का खून किया गया और उनको मजहब चेक करके मारा गया, उसके बाद क्या हम लोग उम्मीद रखते हैं कि मेजर गौरव या कोई भी दूसरा हिंदुस्तानी जो है वो पाकिस्तानियों के बारे में क्या बात करेंगे? ये हमारा ही किया धरा है. ये सब हमने ही, यानी कि जो हमने यहाँ पे टेरर ग्रुप बनाए और उनको पाला पोसा, और उसके बाद हम कहते रहे कि जी ये तो जिहादी हैं और ये तो मुजाहिदीन है. अभी तक हमारे लोग जो हैं वो ट्विटर के ऊपर पूरी बेशर्मी के साथ मुजाहिदीन का वर्ड यूज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी ये तो मुजाहिदीन है. कि क्या मुजाहिदीन और जो है वो जिहादी बना के रखा है लोगों को, और उसके बाद कहते हैं कि जी अगर हमारा नाम मत लो कि हमने कुछ नहीं किया. ये टेरर ग्रुप अगर हमने ना बनाए होते, ये टेरर ग्रुप अगर हमने खत्म कर दिए होते, तो यकीनन भारत को या किसी भी कंट्री को ये सब कुछ देखने को ना मिलता. जो कुछ हो रहा है उसमें कहीं ना कहीं जो हमने यहाँ पर हाफिज सईद और मसूद अजहर और कई दूसरे लोग पाले, और उनका ना सिर्फ ये कि पाले बल्कि उनको हर तरह की जो है प्रोटेक्शन दी हमने कि कहीं इनको कोई नुकसान ना हो जाए. और उसके बाद टाइम टू टाइम हमारे ही लोग, चाहे वो जनरल परवेज मुशर्रफ हो या बाकी हमारे लीडर्स हो या डिक्टेटर्स हो, उन तमाम लोगों ने खुद ही इस बात को माना कि हाँ हमने ये ग्रुप बनाए फलस्तीन के लिए, हमने ये ग्रुप बनाए ताकि वो इजराइल को नुकसान पहुंचाए, हमने ये ग्रुप बनाए हैं बिल्कुल कश्मीर के लिए. ये तमाम बातें तो हमारे लोग मानते ही आ रहे हैं, लेकिन ये नहीं सोचा
کہ یہی لوگ جو ہے وہ ہمیں کتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں, ہماری کیا پوزیشن ہو سکتی ہے. اس وقت بھارت میں نہ صرف یہ کہ امریکن وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ بھارت میں موجود ہیں, بلکہ اور بھی جو چیزیں ایکٹیویٹیز جو چل رہی ہیں اور بہت پروگریس جو بھارت کر رہا ہے, اس کو دیکھتے ہوئے بھی یقیناً یہ جو حادثہ ہوا ہے, یہ جو اٹیک ہوا ہے, اس کا بہت برا اثر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر بھی اس کا امپیکٹ پڑے گا. ایسا نہیں کہ پاکستانی ایسے ہی نکل جائیں گے اور کہیں گے نہیں جی کچھ نہیں, ہم نے کہہ دیا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. پاکستان کی گورنمنٹ نے ابھی تک بھارت کی گورنمنٹ کو آفر نہیں کی ہے کہ جی ہم ساتھ مل کر اور اس کے اوپر انویسٹیگیشن کرتے ہیں, جو کہ ان کو فوراً ہی کر لینا چاہیے تھا. یہ جو گلوبل ڈپلومیٹک لڑائی ہونی ہے نا, گلوبل ڈپلومیٹک لڑائی ہونی ہے, اس میں انڈیا پاکستان کو بیٹ کرے گا. گلوبل ڈپلومیٹک لڑائی کے اندر انڈیا ہیز مور کانٹیکٹس دین پاکستان. ون ول ہیو ٹو ایکسپٹ دس. اس کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا. جو گلوبل ڈپلومیٹک لڑائی ہے, اگر اس گلوبل ڈپلومیٹک لڑائی جو ہے, اگر یہ بات صرف یہ رہ گئی کہ ہاں جی دنیا کے کیپٹلز میں فون کرنے ہیں تو انڈیا کے کانٹیکٹ زیادہ ہیں ہم سے, میرا نہیں خیال کہ شاید بڑی جو P5 ہیں وہ پاکستان کا فون بھی اٹھائیں. جو سچویشن ہے, گو کہ they know, they do understand. They do understand. They do understand this thing. So مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہاں پہ آ کر کے یہ جو نریندر مودی صاحب نے بات کی ہے, یہ اس کو کہ ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کریں گے, ٹریک کریں گے, پنش کریں گے, یہ دس از لائک اوباما اسٹائل کام ہے, جس طرح امریکی صدر اوباما کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے نا جی, کہ جب القاعدہ کے حوالے سے بات ہوتی تھی, دیٹ از دیئر ورژن, دیٹ از دیئر اسٹائل, دیٹ از دیئر ورژن, دیٹ از دیئر اسٹائل. وہ اس طرح چیز کرتے تھے. ٹھیک ہے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک بڑی جو جنگ ہے اس کو فورسی کرنا چاہیے, اور فاگ آف وار از دیئر. پاکستان کے اندر لیڈرشپ چینج ہے, اور یہ جو لیڈرشپ ہے یہ کس طرح کے فیصلے کرتی ہے, کیا کرتی ہے, we still have to understand that. بیکاز ابھی پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس کی جو میٹنگ ہے دیٹ از ٹو بی دیئر, وہ ہونی ہے. ابھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ ہے وہ ہونی ہے, اور وہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ میں کیا سلوشن نکلتے ہیں, کیا بات کی جاتی ہے, اونلی ٹائم ول ٹیل. لیکن میں یہ آپ کو بتاؤں کہ جسے کہتے ہیں نا کہ اگر یہ چیز سوچ لی جائے کہ بھارت کیا نئی فریش موو شروع کر سکتا ہے جس میں وہ پاکستان کے اندر گھس کے ان لوگوں کو ٹارگٹ کر سکتا ہے جو وہ سمجھتا ہے کہ دوز ہو ہیو بین انوالوڈ ان دس. دیکھیے پاکستان نے کچھ نہیں کرنا, میں آپ کو بتاؤں جو ماضی میں کچھ ہوا, کیا پاکستان نے کچھ کیا؟ نہیں کیا. پاکستان تو ان لوگوں کو نہیں ڈھونڈ سکا, سیدھی سی بات کرنی چاہیے. پاکستان ان لوگوں کو نہیں ڈھونڈ سکتا, پاکستان ان لوگوں کو نہیں ڈھونڈ سکتا جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے. اب یہ جو چیز ہے, ہم دنیا کو یہ کہتے رہے جناب کہ جموں اینڈ کشمیر کا جو ڈسپیوٹ ہے وہ حل کرے. دنیا کون ہماری بات سن رہا ہے؟ ہم نے انڈیا کو لیا ہوا ہے پارٹ ٹائم کام, انڈیا پاکستان کو لیتے ہیں فل ٹائم جاب. ہماری پولیٹیکل کلاس انڈیا کو پارٹ ٹائم سمجھتی ہے کہ کوئی نہیں کہہ رہا یہ فوج کا مسئلہ ہے, ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. The Indian government is doing a full-time job on Pakistan. وہ پاکستان کے اوپر فل ٹائم جاب کرتے ہیں, اس چیز کو یاد رکھیں.